भेज दिया गया है। उसके बाद 7 की बात भी आई। बात यह है कि ये 7 हों, 13 हों, 21 हों, 5 हों या 2 हों, लेकिन सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखतों की तरदीद कर दी। कहा वो उन कवानीन से मुत्तफिक नहीं थे। मुझे हैरानी हो रही है कि पाकिस्तानी सियासत, इमरान खान, साइफर, सदर पाकिस्तान, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और उसमें तरमीम, इस सब में इलॉन मस्क कहाँ से आ गया? सब में ट्विटर कहाँ से आ गया? इलॉन मस्क ट्विटर का मालिक है ना, ये बीच में क्यों कूद पड़ा? ये बड़ी हैरानी की बात है, लेकिन ये हुआ है, ये हकीकत में हुआ है। आरिफ अलवी के एक ट्वीट ने पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया है। पूरे पाकिस्तान में बेचैनी फैल गई है, एक कोहराम मच गया है और खौफ और टेरर और ज्यादा। चाल मच गया हर तरफ। आरिफ अलवी ने कहा जो कानून पास हुए हैं, 2 बिल, एक फौजी कवानीन में तरमीम और एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इस पे मैंने दस्तखत नहीं किए, मैंने कुछ नहीं किया। तनकीद की, सब ने तनकीद की, तनकीद बनती भी थी कि आरिफ अलवी साहब आपको 27 घंटे बाद याद आया, जिस वक्त ये हुआ था उसी वक्त कहते कि ये दस्तखत तो मैंने किए नहीं, ये बिल कानून कैसे बन गया, आप उसी वक्त कहते। और फिर जिन लोगों ने, यानी आपके स्टाफ ने अगर आपको धोखा दिया, गद्दारी की है, तो आप उनके खिलाफ इंक्वायरी करते। ये सब कुछ होना चाहिए था। और ये सवाल याद रखिए अभी भी कायम हैं, ये सवालात अभी भी आरिफ अलवी साहब से किए जाने चाहिए कि आपने उन लोगों का क्या किया जिन्होंने आपके नाक के नीचे से कार्रवाई डाली है, क्या किया आपने लोगों का। लेकिन अभी ये सवाल हम कर ही रहे थे नाजरीन, तो एंकर पर्सन है समर अब्बास साहब, उन्होंने एक बॉम्बशेल फोड़ दिया, वो मैं आपको सुनवाऊंगा। वो बॉम्बशेल क्या है नाजरीन? उन्होंने जो वजारत कानून है ना, उसका उन्होंने अल्लाह भला करे एक नोटिफिकेशन, एक जो उनका गजट होता है वो उन्होंने दिखा दिया लाके, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पे लिखा हुआ दिखाया है कि सदर के दस्तखत के बगैर ही बिल मंजूर किया गया। खान ने रात को ट्वीट करना था, क्यों नहीं किया, ये भी एक सवाल है। अच्छा, अब अगले नुक्ते पे आते हैं जो मैंने आपसे कहा था कि इलॉन मस्क यहाँ पे कहाँ से आ गया, इलॉन मस्क का सबसे क्या ताल्लुक है, ये अब आप जब जानेंगे ना तो आपके चारों तबक रोशन हो जाएंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान की वजारत कानून ने, वजारत कानून और इंसाफ जो है, बेसिकली ये सारे का सारा बिल उसी ने ड्राफ्ट किया था। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो भी वजारत कानून ने की। अब वजारत कानून ने सदर पाकिस्तान के ट्वीट का जवाब ट्वीट से देना था। समझ आ रही है आप? ट्विटर का मालिक कौन है? इलॉन मस्क। इलॉन मस्क ने और ट्विटर ने पाकिस्तान के, अब ये बहुत अजीब और गरीब और बहुत बड़ी बात है जो बताने जा रहा हूं, ट्विटर ने हमारे लॉ एंड जस्टिस डिपार्टमेंट का जो ट्विटर अकाउंट है उसे सस्पेंड कर दिया। ये मेरे सामने खुला हुआ, आपके सामने भी स्क्रीन पे आ गया। उन्होंने अकाउंट ही सस्पेंड कर दिया है। ये एक बहुत बड़ी एम्बैरसमेंट है। अगर ये सच है, अगर ये एग्जैक्टली ऐसा ही है, तो उन्होंने हमारे हुकूमत के लॉ एंड जस्टिस डिपार्टमेंट का अकाउंट ही सस्पेंड कर दिया। सदर पाकिस्तान का उन्होंने नहीं किया, इनका कर दिया। ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये क्या चक्कर है भाई, ये क्या हो रहा है। अब इस सब के अंदर देखें, मुझे ये लगता है कि ये इनकॉम्पिटेंस है बहुत बड़ी। बात हो रही है हमारे इदारे की, बात हमारे इदारे की इज्जत भी यहाँ पे स्टेक पे लगी हुई है ना। आपने मजाक बना दिया है, आपने एक कानून पास करना था, आप तरीके से वो कानून पास करते। अब देखें यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमारा इदारा जो है उसको आपने पिंग पोंग बना दिया ऐवान सदर और पार्लियामेंट के दरमियान, या वजारत कानून और इंसाफ और ऐवान सदर के दरमियान पिंग पोंग बना दिया, जो कि गलत है, नहीं होना चाहिए। फिर कहते हैं जनाब कि हमने तो कुछ ऐसा नहीं किया, हम तो इदारे का वकार मजरूनी करते। ये वकार मजरूनी कर रहे तो और क्या कर रहे हैं आप? ये मजाक की तो है। मैं अभी ये पढ़ रहा था, मुख्तलिफ जो हैं अल्लाह भला करे, जो ये इंटरनेशनल जो सहाफ़ी हैं उनकी ट्वीट्स पढ़ रहा था। वो जो साबिक रह चुके हैं जस्टिस काचू, ये भारत के अक्सर पाकिस्तान के ऊपर हवाले से बात करते रहते हैं, सब मजाक बना रहे हैं पाकिस्तान का कि सदर पाकिस्तान को पता ही नहीं है, उनके नाक के नीचे जो है वो ये कार्रवाई डाल दी गई। ये क्या है, ये हो क्या रहा है? कुछ लोग सदर पाकिस्तान को तनकीद कर रहे हैं, कुछ लोग हमारे निज़ाम पे तनकीद कर रहे हैं कि हमारा निज़ाम कैसा है। इस कदर अजीबो गरीब निज़ाम है ये, कैसे सांस ले कोई इस निज़ाम के अंदर? ये कानून है, इसे कानून कहेंगे आप? एक कानून बनना है, उसका एक प्रोसीजर है। हर कोई एक दूसरे को धोखा देने पे लगा हुआ है। पार्लियामेंट सदर को, सदर पार्लियामेंट को, इदारे एक दूसरे को
ہم آپس میں ایک دوسرے کو یہ کیا ہے؟ تو جناب یہ کچھ بم شیل ہیں جو گرے. پہلا کیا نوٹیفیکیشن سامنے آ گیا جس میں کہا گیا ہم نے صدر کے واپس بھیجے جانے کو، صدر کے سمری کے واپس بھیجے جانے کو، بل کے واپس بھیجے جانے کو تصور کر لیا کہ صدر مان گئے. صدر نے کہا صدر کے ٹویٹ کے بعد اب معاملہ انتہائی پیچیدہ ہو گیا. اگر آپ یہ بات کہیں کہ معاملہ بڑا آسان ہے، اور جس طرح آج وزیر اطلاعات نے کہا، نگران وزیر اطلاعات نے، کہ بس اس سے کوئی طوفان برپا نہیں ہوا. طوفان تو برپا ہو گیا اور بہت بڑا طوفان برپا ہوا ہے. آپ کو بتایا کہ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. اور اس بات پہ پاکستان کی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ دو پہ لگ گئی ہیں. آپ مجھے بتائیں جن ممالک سے آپ نے جا کے پیسے لینے ہیں، آگے آپ کے جو سسٹم چل رہا ہے، آپ نے آئی ایم ایف کو جو چھپا رہے ہیں وعدہ کیا تھا کہ ہم 6 ماہ کے اندر الیکشن کروا دیں گے. اس لیے میں کہتا ہوں نا فروری میں الیکشن ہو جائیں گے. آپ نے جو آئی ایم ایف سے جو معاہدے کیے تھے، جو وعدے کیے تھے، ابھی 2 ممالک کے آپ کے پاس پیسے آئے ہیں. باقی آئی ایم ایف نے جہاں سے لے کر پیسے دینے ہیں وہ پیسے آپ کو پاس آنے ہیں. تو ان حالات میں جب آپ کے ملک کا ایک سپریم کمانڈر جو ہے وہ یہ کہے کہ جی میں نے دستخط نہیں کیے اور میں نے بل واپس بھیج دیا تھا، بل واپس کیوں نہیں بھیجا گیا؟ اگر ایوان صدر کے اندر یہ ہو رہا ہے، اگر ہو رہا ہے، میں پھر بھی یہ بات کہہ رہا ہوں، تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عالمی برادری آپ کو اس پر پوچھے گی نہیں؟ وہ تو چرچے ہونے شروع ہو گئے. پہلے ہماری معاشی پالیسیز کے اوپر ہوتی تھی بات کہ بنانا ریپبلک بن گئے. آج تو لکھا گیا ہے کہ پاکستان ایک مینگو کنٹری ہے. بالکل ایسا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، جو ہوا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اس پر جو معاملہ بھی ہے اس کو کھل کر سامنے آنا چاہیے، حقیقت سامنے آنی چاہیے. کون سچا ہے کون جھوٹا ہے، کس نے غلط کیا کس نے غلط نہیں کیا. یہ اب بحث ختم ہو گئی ہے. اب میں اس بحث میں جاتا ہی نہیں کہ 10 دن گزر گئے، میں اس بحث میں جاتا ہی نہیں کہ 12 دن گزر گئے، میں بھی اس بحث میں نہیں جاتا سائن ہوئے یا نہیں ہوئے، میں اس بحث میں بھی نہیں جاتا کہ 10 دن صدر صاحب نے کیوں نہیں پوچھا. اب صدر صاحب نے جو ٹویٹ کیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے بار بار اپنے اسٹاف سے یہ کہا کیا بل واپس بھیج دیں، انہوں نے مجھے کہا کہ ہم نے بل واپس بھیج دیے ہیں. اس بات کی صرف انکوائری ہونی چاہیے، اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اس میں سچ اور جھوٹ جو ہے اسے سامنے آنا چاہیے. یہ کوئی اتنی بڑی سائنس ہے نہیں، ایک معمولی سی سائنس ہے. اس پر کچھ نہ کچھ تو سامنے آنا چاہیے. اگر اس پہ سامنے نہیں آیا تو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ واقعی یہ بڑی خوفناک بات ہے. اور اس کو جو لوگ بڑا ایزی لے رہے ہیں، جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، نہیں ایسا نہیں ہے. کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی تو غلط ہے، چاہے وہ ایوان صدر غلط ہے، چاہے وہ کوئی اور غلط ہے. کوئی نہ لوگ اب یہ سوال پوچھنا شروع ہو گئے ہیں کہ اس پورے پاکستان کو کس نے ہائی جیک کر رکھا ہے، یہ پاکستان کس کے کنٹرول میں ہے، پاکستان کو کون کنٹرول کر رہا ہے، کون سی وہ قوتیں ہیں جو دکھائی نہیں دیتی لیکن جو پریزیڈنٹ ہاؤس کو کنٹرول کرتی رہی اور ایک ایسے بلز منظور کروا دیے ہیں جن کے بعد میری اور آپ کی زندگیوں میں بڑا فرق پڑے گا، بہت زیادہ فرق پڑے گا. پریزیڈنٹ عارف الوی کا پہلے ٹویٹ جو آپ نے سنا بھی ہوگا ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اور یہ وہی بل ہے جن کی طرف پریزیڈنٹ بات چیت کر رہے ہیں، جن کے بارے میں رضا ربانی صاحب نے اور فرحت اللہ بابر نے اور پھر جو سینیٹر مشتاق ہیں انہوں نے کہا تھا کہ یہ بل صبح ہم پہنچے تو ہمیں پتہ چلا اور ہمارے ہاتھ میں یہ بلز دیے گئے ہیں، انہیں ہمیں پڑھنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا. تو عارف الوی صاحب کہتے ہیں میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے آفیشیل سیکرٹ ترمیمی بل 2023 اور پاکستان آرمی ترمیمی بل 2023 پر دستخط نہیں کیے کیونکہ میں ان قوانین سے متفق نہیں تھا. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ بلز کے اوپر دستخط میں نے نہیں کیے، میں نے یہ بلز منظور نہیں کیے کیونکہ میں ان بل سے متفق نہیں تھا. میں نے اپنے عملے سے کہا کہ وہ بغیر دستخط شدہ ان بلوں کو مقررہ وقت کے اندر واپس کر دیں پارلیمنٹ کو، اور جب پریزیڈنٹ واپس کرتا ہے تو اس کے بعد ایک جوائنٹ سیشن بلایا جاتا ہے.